खुदावंद यीशु के जलाली और बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। मैं हूं आपका मेज़बान तनवीर चौधरी। नाजरीन, आज हम आपके लिए लाए हैं इंतहाई हसास मौजू सेंट मैरीज कैथोलिक चर्च रावलपिंडी में, जहां हम सीखेंगे फादर सरफराज साइमन से कि क्या मसीहियों को कुर्बानी का गोश्त खाना चाहिए या नहीं। हमारे लिए आज का हवाला पौलुस रसूल का पहला ख़त करंथियों के नाम, उसका 10 बाब, उसके 18 ता 22 आयात। उन पर नज़र करो जो जिस्म की रूह से इसराइली हैं, क्या ज़बिया खाने वाले मज़बा के शरीक नहीं? बस क्या मैं ये कहता हूँ कि बुत का ज़बिया कुछ चीज़ है या बुत कुछ चीज़ है? नहीं, बल्कि ये कि ख्वा ज़बिया वो गुज़रानते हैं, वो शयातीन के लिए गुज़रानते हैं, ना कि खुदावन के लिए। और मैं नहीं चाहता कि तुम शयातीन के शरीक हो। तुम खुदावन का प्याला और शयातीन का प्याला दोनों नहीं पी सकते। तुम खुदावन के दस्तरखान और शयातीन के दस्तरखान दोनों में शरीक नहीं हो सकते। क्या हम खुदावन को गैरत दिलाते हैं? क्या हम उससे ज़्यादा ज़ोरावर हैं? पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। इस हवाला को आम तौर पर ईद उल अज़हा के साथ कंफ्यूज कर दिया जाता है, लेकिन मैं आपको ये हवाला एक्सप्लेन करने से पहले ये बताता हूँ कि ये पौलुस रसूल का ख़त करंथियों के नाम जो लिखा गया है, ये उस वक़्त कोरिन्थ जो था वो एक बहुत बड़ा शहर और बंदरगाह थी यूनान की। जिस तरह हमारे मुल्क पाकिस्तान में कराची और ग्वादर जो हैं वो बड़े शहर भी हैं और बंदरगाहें भी हैं, उस वक़्त ये यूनान की बंदरगाह थी और तिजारती मरकज़ भी था। यानी जितने बहरी जहाज़ दूसरे ममालिक से आते थे तिजारत की गर्ज से, वो वहीं पर रुकते थे और वहीं पर कई कई दिन फिर वो क़याम करते थे। और उसी असना में वो अपनी इबादत भी करते थे, अपने माबूदों की पूजा भी करते थे, बुतों की पूजा भी करते थे। उनमें अक्सरियत उस वक़्त जो थी वो बुत परस्त थी। तो कोरिन्थ एक ऐसा शहर था जो मल्टी रैशनल, मल्टी रिलीजियस और मल्टी कल्चरल शहर था और बंदरगाह थी। इस शहर में पौलुस रसूल तारीख़ दानों के मुताबिक सन 50 और 51 बाद मसीह में जाता है और वहाँ पर फिर उनको बताता है कि बुतों की पूजा या गैर माबूदों की पूजा रवा नहीं, बल्कि वो खुदा जिसको तुम नामालूम कहते हो, उस खुदा के बारे में मैं तुम्हें बताता हूँ। फिर पौलुस रसूल जो है वो उनको खुदा के मुतल्लिक बताता है, खुदा बाप के मुतल्लिक, खुदा बेटे के मुतल्लिक, खुदा रूल कुदस के मुतल्लिक, यीशु मसीह की पूरी पाशकाई भेद के मुतल्लिक। पाशकाई भेद से मुराद है खुदा यीशु मसीह का दुख उठाना, मरना, जी उठना और आसमान पर जाना, वो उनको समझाते हैं। और इस तरह वहाँ पर एक अच्छा क़याम करते हैं। ही स्पेंड अ गुड अमाउंट ऑफ टाइम ओवर देयर। और उसी असना में कई लोगों को यीशु मसीह के लिए जीत लेते हैं और वो लोग मसीहत को कबूल करते हैं। और यूं वहाँ पर कोरिन्थ में मसीहत का आगाज़ होता है, कलीसिया बनाई जाती है, चर्च स्टैब्लिश होता है। जब ये सारा कुछ हो जाता है तो उसके बाद पौलुस रसूल वहाँ से चले जाते हैं। जब वो वहाँ से चले जाते हैं तो उसके बाद कुछ अरसे के बाद उनको मालूम होता है कि वो चर्च जो उन्होंने बनाया था उसमें बिगाड़ पैदा हो गया है, उस कलीसिया में इंतशार पैदा हो गया है। क्योंकि वो कलीसिया जो है यीशु मसीह की बजाय
उसकी मुनादी करने वालों के पीछे चल पड़ी है। कोई कहता है मैं पालूस का हूँ, कोई कहता है मैं अपलूस का हूँ, कोई कहता है मैं कायफा का हूँ, और कुछ लोग दोबारा बुत परस्ती की तरफ चले जाते हैं और दोबारा नजराने जो बुतों को चढ़ाए जाते हैं उनके मुतल्लिक उनके पीछे चले जाते हैं। पालूस रसूल को इस बात का इंतहाई अफसोस होता है कि कलीसिया में नाइतफाकी, बिगाड़ और इंतशार पैदा हो गया है। इस वजह से फिर पालूस रसूल इफ्सिस में बैठकर, इफ्सिस जो है वो भी मौजूदा दौर में तुर्की का शहर है, वहाँ पर बैठकर उलमा के मुताबिक सन 53 से लेकर 55 बाद मसीह के दौरान ये ख़त लिखते हैं इफ्सिस में, और फिर कुरंथ में ये ख़त भेजते हैं। और उस ख़त में फिर ये हवाला जो मैंने आपके सामने पढ़ा, पालूस रसूल का पहला ख़त करंथियों के नाम 10 बाब 18 था 22 आयत, ये फिर उसमें शामिल करते हैं ये हवाला जो कि बुतों के चढ़ावे के मुतल्लिक है, शयातीन के चढ़ावे के मुतल्लिक है। तो सबसे पहले तो इसी अपने ख़त में पालूस रसूल हमें समझाते हैं कि बुत असल में क्या है। वो हमें बताते हैं कि बुत की ना कोई मसीहों के नज़दीक ना कोई हैसियत है और ना ही उनका कोई वजूद है। हम पढ़ते हैं इसी ख़त के 8वें बाब की 4 आयत में पालूस रसूल यूँ फरमाते हैं, पस बुतों के ज़बिये खाने की बाबत हम जानते हैं कि बुत दुनिया में कुछ चीज़ नहीं और सिवाय एक के और कोई खुदा नहीं। लिहाजा पालूस रसूल यहाँ पर हमें कहते हैं कि वो गैर अक़वाम जिन्होंने कुरंथ में आकर अपने मंदिर बनाए, अपने इबादत खाने बनाए और जो बुतों को चढ़ावे चढ़ाते थे, बुतों के आगे कुर्बानी गुजरानते थे और बुतों की कुर्बानी वाला गोश्त खाते थे, उसके मुतल्लिक वो कहते हैं कि मसीहों के नज़दीक बुत सबसे पहले तो कोई चीज़ ही नहीं है, कोई हकीकत नहीं है, क्योंकि हमारे नज़दीक एक ही खुदा है। फिर वो कहते हैं कि अगर कोई ये कहता है कि ये बुतों का चढ़ावा है और बुतों का चढ़ावा समझकर ये गोश्त खाता है, तो वो फिर बुतों की कुर्बानी ही असल में खा रहा है। कहाँ पर ये लिखा हुआ है, ये हम देखते हैं 8 बाब की 7 आयत में क्या लिखा है, लेकिन सबको इल्म नहीं, बल्कि बाज़ जो अभी तक बुत परस्ती के आदी हैं उसे बुत ही के ज़बिये की हैसियत से खाते हैं और उनका ज़मीर कमज़ोर होने के सबब से आलूदा हो जाता है। यानी वो जो पहले बुत परस्त थे और बाद में मसीही बने, अगर उनके जहन में अभी भी वो बुत परस्ती है और वो बुत परस्ती अपने जहन में रखते हुए वो चढ़ावे चढ़ाते हैं, तो फिर उनका ज़मीर, उनका ईमान अभी तक कमज़ोर है और उनके नज़दीक वो बुतों की कुर्बानी ही खाते हैं। लेकिन जो मसीह हैं, जो यीशु मसीह पर खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूल कुदस पर ईमान लाते हैं, उनके नज़दीक जो हैं बुत कोई हैसियत नहीं रखते, बल्कि उनके नज़दीक क्या है, मैं पढ़ता हूँ 8 बाब उसकी 6 आयत आपके सामने लिखा है, हमारे नज़दीक फ़क्त एक ही खुदा है, यानी बाप, जिसकी तरफ से सब चीज़ें हैं और उसी के लिए हम हैं, और फ़क्त एक ही खुदावंद यानी यीशु मसीह, जिसके वसीले से सब चीज़ें मौजूद हुई और हम भी उसी के वसीला से हैं। लिहाजा मसीहों का बुतों के साथ कोई ताल्लुक़ वास्ता है नहीं और उनके नज़दीक बुत कोई हैसियत, कोई वजूद ही नहीं रखते। फिर वो बाद में आके कहता है कि इसलिए अगर मसीही वो खाना खा लेते हैं जो बुतों को चढ़ाया गया था, जो बुतों के आगे कुर्बानी चढ़ाई गई थी, तो वो खाना भी उनके लिए ज़र्रा सा या नुकसानदेह नहीं हो सकता। वो 8वें बाब की 8वीं आयत में यूँ कहता है, खाना हमें खुदा से नहीं मिलाएगा, अगर ना खाएं तो हमारा कुछ नुकसान नहीं और अगर खाएं तो कुछ मुनाफा नहीं। यानी कि
نہ یہ نقصان کا باعث ہے اور نہ ہی یہ فائدے کا باعث ہے۔ اور اسی بات کو وہ مزید ایک اور خط میں بھی سمجھاتے ہیں، اور وہ ہے رومیوں کے نام خط۔ رومیوں کے نام خط اس کے 14 باب کی 17 آیت میں بھی وہ ہمیں اسی بات کے متعلق یہی بات کرتے ہیں اور ہمیں یہی بات سمجھاتے ہیں۔ رومیوں کے نام خط اس کا 14 باب اس کی 17 آیت میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں۔ میں جانتا اور خداوند یسوع مسیح میں یقین رکھتا ہوں کہ کوئی چیز بذات خود حرام نہیں، لیکن جو اسے حرام سمجھتا ہے اس کے لیے حرام ہے۔ اور اب یہی بات خداوند یسوع مسیح نے بھی ہمیں بتائی ہے۔ خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں متی کی انجیل اور اس کا 15 باب، اس کے 15 باب کے ہم دیکھتے ہیں 15 باب کی 10 آیت، پھر 19 اور 20 آیت۔ اس میں لکھا ہے، تب اس نے یعنی یسوع نے ہجوم کو اپنے پاس بلا کر ان سے کہا، سنو اور سمجھو، جو چیز منہ میں جاتی ہے وہ انسان کو ناپاک نہیں کرتی، بلکہ جو منہ سے نکلتی ہے وہی انسان کو ناپاک کرتی ہے۔ 19 آیت میں آگے، برے ارادے منہ سے نکلتے ہیں، یعنی خون ریزیاں، زناکاریاں، حرام کاریاں، چوریاں، جھوٹی گواہیاں، کفر گوئیاں، یہی باتیں ہیں جو انسان کو ناپاک کرتی ہیں۔ متی کی انجیل میں ہم نے سنا، متی کی انجیل 15 باب اس کے 10 آیت، 19 اور 20 آیت۔ اس کے علاوہ یہی حوالہ جو ہے خداوند یسوع مسیح مرکز کی انجیل میں بھی دیتے ہیں۔ مرکز کی انجیل اس کے 19ویں باب میں بھی یہی بات کہتے ہیں کہ جو چیز باہر سے منہ میں جاتی ہے وہ انسان کو ناپاک نہیں کرتی، بلکہ جو انسان کے اندر سے نکلتی ہے۔ اور 19 آیت میں پھر لکھا ہے کہ اور اس نے یہ کہہ کر تمام کھانے کی چیزوں کو پاک ٹھہرایا۔ اور اسی کانسیپٹ کو لے کر پالوس رسول پھر مزید آگے جاتا ہے۔ پالوس رسول کا خط کلسیوں کے نام اس کا 2 باب اس کی 20 تا 23 آیت میں یوں مرقوم ہے، میں پڑھتا ہوں، پس اگر تم مسیح کے ساتھ دینوی اصولوں کی نسبت مر گئے تو اب تک ایسے قواعد کے کیوں پابند ہو، گویا کہ تم دنیا میں ہی زندگی گزارتے ہو کہ مت چھونا، مت چکھنا، مت ہاتھ لگانا، یہ سب چیزیں کام میں لاتے لاتے فنا ہو جاتی ہیں، اور یہ اصول صرف آدمیوں کے احکام اور تعلیمات سے قرار پاتے ہیں۔ یہ باتیں خود ایجاد کردہ عبادت اور خاکساری اور بدنی ریاضت کے لحاظ سے حکمت کی صورت تو رکھتی ہیں، مگر نفسانی رغبتوں کے رکنے کے لیے کسی کام کی نہیں۔ کہ مت چھونا، مت کھانا، یہ نہیں کھانا، وہ نہیں کھانا، یہ ہمیں ایک اخلاقیات کی طرف یا جو ہمارے دنیاوی اصول ہیں مذہبی ان کی طرف تو لاتی ہے، لیکن یہ جو ہمارے اندر برائیاں پیدا ہوتی ہیں یہ ان کو پیدا ہونے سے نہیں روک سکتی۔ یہی بات مزید واضح کرنے کے لیے پالوس رسول اپنا خط تیتس کے نام اس کا 1 باب اس کی 15 آیت میں یوں کہتے ہیں، پاک لوگوں کے لیے سب کچھ پاک ہے، مگر نجس اور بے ایمان لوگوں کے لیے ایک بھی چیز پاک نہیں، بلکہ ان کی عقل اور ضمیر دونوں ہی ناپاک ہیں۔ اور مزید اس بات کو کلیئرٹی دینے کے لیے میں ایک اور پالوس رسول کا حوالہ پڑھتا ہوں، رومیوں کے نام اس کا خط اور اس کی 14 باب 14 آیت میں پالوس رسول جو ہیں وہ یوں کہتے ہیں، 14 باب کی 14 آیت، میں جانتا ہوں اور خداوند یسوع مسیح میں یقین رکھتا ہوں کہ کوئی چیز بذات خود حرام نہیں، لیکن جو اسے حرام سمجھتا ہے اس کے لیے حرام ہے۔ جو میں نے پہلے بھی یہ حوالہ آپ کے لیے پڑھا ہے۔ لہٰذا یہ پالوس رسول جو ہے وہ یسوع المسیح اپنے استاد اعظم کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہمیں کھانے پینے کی چیزوں کے متعلق جو ہے وہ بتاتے ہیں۔
اب سوال یہ ہے کہ پالوس رسول نے کرنتھیوں کے نام پہلے خط میں جو حوالہ میں نے آپ کے سامنے پڑھا 10 باب اس کے 18 تا 22 آیت میں اس گوشت کو کھانے سے منع کیوں کیا ہے؟ سوال یہ ہے، تو اس کی وجہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ پالوس رسول ہمیں کہتے ہیں کہ یہ کھانا جو کھاتا ہے، جس کا ضمیر مضبوط ہے اور جس کا ایمان بھی مضبوط ہے، اس کے لیے تو یہ نقصان دہ نہیں ہے، لیکن جس کا ضمیر اور ایمان دونوں کمزور ہیں اس کے لیے ٹھوکر کا باعث ہے۔ لہٰذا بہتر ہے کہ اس کی خاطر یہ گوشت یا یہ کھانا نہ کھایا جائے۔ میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں 8 باب 9 آیت پھر اس کی 13 آیت، سنیے گا۔ لیکن خبردار رہو کہ تمہاری یہ آزادی کمزوروں کے لیے ٹھوکر کا باعث نہ ہو۔ اور آگے 13 آیت میں لکھتے ہیں، اسی سبب سے اگر کھانا میرے بھائی کے لیے ٹھوکر کا باعث ہو تو میں اب تک کبھی وہ گوشت نہ کھاؤں گا تاکہ اپنے بھائی کے لیے ٹھوکر کا باعث نہ بنوں۔ پھر 10 باب میں وہ فرماتے ہیں، 10 باب کی 23 اور 24 آیت، اور پھر 27 اور 28 اور پھر 32 سے 33 آیت۔ 23 سے 24 آیت میں وہ یوں کہتے ہیں، سب چیزیں روا تو ہیں مگر سب مفید نہیں، سب چیزیں روا تو ہیں مگر سب فائدہ کا باعث نہیں، کوئی اپنی بہتری نہ ڈھونڈے بلکہ دوسرے کی۔ اور آگے کہتے ہیں 27 اور 28 آیت میں ہم دیکھتے ہیں، پھر اگر غیر مومنین میں سے کوئی تمہاری دعوت کرے اور تم منظور کرو تو جو کچھ تمہارے سامنے رکھا جائے کھاؤ اور بالحاظ ضمیر کچھ نہ پوچھو، لیکن اگر کوئی تمہیں کہے کہ یہ بت کا ذبیحہ ہے تو اس کی خاطر جس نے جتایا بالحاظ ضمیر مت کھاؤ۔ ضمیر سے میری مراد تیرا نہیں بلکہ دوسرے کا ہے، دوسرے کا ہے۔ اس لیے بی ادر اورینٹڈ، دوسرے کی خاطر قربانی دو جس کا ایمان کمزور ہے۔ پھر 32 اور 33 آیت میں یوں مرقوم ہے، تم نہ یہودیوں کے لیے ٹھوکر کا باعث بنو، نہ غیر قوم والوں کے لیے، اور نہ خدا کی کلیسیا کے لیے، چنانچہ میں بھی سب باتوں میں سب کو خوش رکھتا ہوں اور اپنا نہیں بلکہ بہتوں کا فائدہ ڈھونڈتا ہوں تاکہ وہ نجات پائیں۔ تو ابھی آپ کو سمجھ آئی کہ پالوس رسول یہ گوشت کھانے سے کیوں منع کرتا ہے جو بتوں کو چڑھایا جاتا ہے، جو شیاطین کو چڑھایا جاتا ہے، کیونکہ اس شہر میں بتوں کے عبادت خانے تھے۔ تو وہ کہتا ہے کہ یہ اس لیے ایماندار نہ کھائے اگر اس کی وجہ سے کسی دوسرے کو ٹھوکر لگتی ہے۔ وہ بار بار کہتا ہے کہ اگر تیرا ضمیر مضبوط ہے، تیرا ایمان خدا پر مضبوط ہے، تو تیرے لیے وہ بھی نقصان دہ نہیں ہے جو بتوں کے سامنے رکھی گئی یہ چیز۔ لیکن اگر تیرے کھانے سے تیرا بھائی یا بہن جو دیکھ رہا ہے اس کے ایمان کو ٹھوکر لگتی ہے، وہ اپنے ایمان میں کمزور ہوتا ہے، تو اس کی خاطر تو یہ مت کھا۔ اس لیے یہ جو ہے اس بات کو منع کیا گیا ہے۔ ہم پڑھتے ہیں کہ پہلی کلیسیا میں بھی یہی بات تھی۔ اس سے پہلے کہ میں پہلی کلیسیا کی بات کروں، میں پالوس رسول کا ایک اور حوالہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں تاکہ یہ بات جو ہے ایک ہی بار ہمیشہ کے لیے کلیئر ہو جائے، واضح ہو جائے۔ رومیو کے نام خط اس کا 14 باب میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، 14 باب اس کی 15 اور پھر 20 تا 21 آیت۔ لیکن اگر تیرا بھائی تیرے کھانے کے سبب سے دکھ ہوتا ہے تو تو محبت کے طور پر نہیں چلتا، تو اپنے کھانے سے اس شخص کو ہلاک نہ کر جس کی خاطر مسیح مرا۔ اور پھر 20 اور 21 آیت میں لکھا ہے، کھانے کی خاطر خدا کے کام کو مت بگاڑ، سب چیزیں پاک تو ہیں مگر اس آدمی کے لیے وہ چیز بری ہے جس کے کھانے سے کسی کو
ठोकर लगे। अच्छा तो यह है कि तू गोश्त ना खाए, खमीर ना पिए और ऐसा काम ना करे जिसके सबब से तेरा भाई ठोकर खाए या सुस्त हो जाए। लिहाजा पालूस रसूल इन तमाम हवाला जात में ज़ोर देता है कि अगर मेरा खाना पीना किसी के लिए ठोकर का बाइस या किसी के ईमान की कमज़ोरी का बाइस बनता है तो मैं फिर उसके लिए वो खाना और पीना जो है वो तर्क करूं। और यही बात जो थी वो मैं जैसे पहले बता रहा था कि पहली कलीसिया में भी ज़ेर बहस आई और पहली कलीसिया ने भी फिर रसूलों की क़यादत में मिलकर एक फ़ैसला किया था खाने पीने का। कहाँ पर? हम पढ़ते हैं रसूलों के अमाल की किताब और उसका 15 बाब। रसूलों के अमाल की किताब उसका 15 बाब जो है उसमें कलीसिया की पहली मजलिस का जिक्र है। उस पहली मजलिस का जिक्र जिसमें यहूदा इस्करियोती के अलावा जो कि मर गया था, बाकी तमाम रसूलों ने शिरकत की, तमाम कलीसिया के सरदारों ने शिरकत की, पालूस रसूल समेत तमाम जो कलीसिया के मोअज़्ज़िज़ीन और बुज़ुर्ग थे उन्होंने शिरकत की। और उस मजलिस में इस खाने पीने का जिक्र भी हुआ क्योंकि जो पहले नंबर पर मसीही हुए थे पतरस से ईद पेंतिकोस्त के मौका पर वो यहूदी थे। हम पढ़ते रसूलों के अमाल की किताब उसके दूसरे बाब में जब ईद खमसीन के मौका पर रूल कुदस रसूलों पर उतरता है और पतरस रसूल रूल कुदस से मामूर होकर बाहर जाकर मुनादी करता है, सरमन देता है, तो लिखा है कि उसी वक़्त 3000 लोगों ने जो है वो मसीहत को कबूल किया और उस वक़्त वो जितने लोग वहाँ पर इकट्ठे थे वो सारे यहूदी थे। लिहाजा जब यहूदी मसीही बनकर कलीसिया में शामिल होते हैं तो वो अपनी यहूदी रवायात यानी खाने पीने के मुतल्लिक जो अहकामात हैं उनको भी वो ज़हन में रखते हैं। तो उनकी खातिर फिर मैं बता रहा हूँ, जैसे पालूस कहता है दूसरों की खातिर तो वो चीज़ ना खा पी जो उनके लिए ठोकर का बास बने, लिहाजा उनकी खातिर, उन यहूदियों की खातिर जो मसीह बन गए थे, ये फैसला किया गया मजलिस में, पहली कलीसियाई मजलिस में खाने पीने के मुतल्लिक फ़ैसला किया गया। क्या फ़ैसला किया गया आपके सामने पढ़ता हूँ। रसूलों के अमाल की किताब 15 बाब और उसकी 28 से 29 आयत ज़रा सुने गौर से कि रसूलों के अलावा भी कोई वहाँ पर गवाह था। क्या लिखा है? क्योंकि रूल कुदस ने और हमने यानी रसूलों ने, रूल कुदस ने और रसूलों ने मुनासिब जाना कि इन बातों के सिवा तुम पर और बोझ ना डालें कि तुम बुतों के चढ़ावे और लहू और गला घोंटे हुए जानवरों और हरामकारी से परहेज करो। अगर तुम इन बातों से किनारा करोगे तो खूब करोगे। यानी ये उस वक़्त जो है खाने पीने के मुतालिक हदायत थी और उस हदायत में क्या था कि तुम जो बुतों के आगे चढ़ाओ वो लहू जो खून है और गला घूंटे हुए जानवरों को मत खाओ, क्योंकि ये मूसवी शरीयत में मना है। ख़ास तौर पर खून का पीना, किसी के खून का पीना जो है वो सख्त तरीन ममनू है मूसवी शरीयत में। हम पढ़ते हैं अहबार की किताब उसका 3 बाब उसकी 17 आयत और फिर अहबार की किताब ही उसका 17 बाब 10 से 17 आयत। इन हवालों में किसी जानवर का, इंसान का या किसी भी जानदार का खून जो है वो पीना सख्त तरीन ममनू करार पाया है, क्योंकि खून जो है वो इंसान की जान है और किसी की जान लेना जो है वो जुर्म है। लिहाजा ये अहबार की किताब में जो हवाले मैंने आपके सामने पढ़े हैं जो उस वक़्त के यहूदियों के ज़हन में भी थे जो मसीही बन चुके थे। अब कलीसिया में 2 तरह के लोग थे, एक यहूदी थे, एक गैर यहूदी थे। दोनों ने मसीह को कबूल किया था, दोनों मसीहत में शामिल हो गए थे। गैर यहूदी हर किस्म का खाना पीना कर लेते थे, लेकिन यहूदी परहेज़ करते थे क्योंकि मूसवी शरीयत की वे बातें उनके जहन में थी।
لہٰذا ان دونوں کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے پھر پہلی کلیسیا نے روح القدس اور رسولوں نے مل کر یہ طے کیا کہ ان چیزوں کے علاوہ جن کا ذکر میں نے کر دیا باقی کسی پر کوئی بوجھ نہ ڈالا جائے۔ یہ جو باتیں تھیں وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ لہٰذا کلیسیا سے مراد تمام مسیحی جو ہیں وہ کھانے پینے کی چیزیں جب ہوتی ہیں یا دوسری کوئی چیزیں ہیں جس سے اختلاف پیدا ہوتا ہے ان چیزوں سے پرہیز کریں، اجتناب کریں، کیونکہ یہ باتیں پطرس کے ذہن میں بھی تھی۔ ہم پڑھتے ہیں رسولوں کے اعمال کی کتاب اس کے 10 باب میں، جب پطرس بیٹھا ہوا تھا چھت کے اوپر تو کیا ہے کہ رویا کہ اس کے سامنے آسمان سے ایک چادر اترتی ہے اور کیا دیکھتا ہے کہ اس چادر میں تمام جاندار ہیں، چوپائے ہیں، آبی جانور ہیں، زمینی جانور ہیں، سارے جاندار، رینگنے والے کیڑے، ہر چیز وہاں پر موجود ہے، اور آواز آتی ہے پطرس اٹھ ان کو ذبح کر اور کھا۔ 3 بار یہ آواز آتی ہے اور پطرس کہتا ہے کہ میں نہیں کھاؤں گا کیونکہ میں یہودی ہوں اور میرے لیے یہ روا نہیں ہے۔ تو پھر آواز آتی ہے کہ جو خدا نے جس کو پاک ٹھہرایا تو اس کو کیوں ناجائز کہتا ہے۔ تو یہ باتیں جو ہیں، چاہے وہ کھانے پینے کا اختلاف ہے، چاہے وہ کلیسیا کے دوسرے معاملات کا اختلاف ہے، ہمیں اختلافی باتوں سے اجتناب کرتے ہوئے ان باتوں کی طرف زیادہ زور دینا ہے اور دھیان دینا ہے جو کلیسیا کو اکٹھا کرے، جو مسیحوں کو پاکستان میں ایک کرے، جو مسیحوں کو پاکستان میں یسوع مسیح کا ایک بدن بنائے، جو اکٹھ کی بات کریں۔ اور یہی بات پولس رسول اپنے خط رومیو کے نام اس کے 14 باب کی 19 آیت میں کہتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ پس جو کوئی ان باتوں میں سے مسیح کی خدمت کرتا ہے وہ خدا کا مقبول اور آدمیوں کا پسندیدہ ہے، سو ہم انہی باتوں کی تلاش کریں جن سے ملاپ ہو اور ان باتوں کی تکمیل کریں جو باہمی ترقی کا باعث ہوں۔ مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے آمین۔